80 سے 90% वोट जो है वो खान ने लिया है। आपने उसको अडयाला जेल में धकेल दिया है। आज वो एक ट्वीट करता है जिसका तहलका हिंदुस्तान में मचता है, जिसका तहलका इंटरनेशनल मीडिया में मचता है। इसी तरह कल आप देखें कि मैंने जो बात की कि अगर कल वजीर आजम इमरान खान आज होते तो कम से कम वो आते, अवाम से खिताब करते। कल पूरी रात में ये सोचता रहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी, नवाज शरीफ साहब, चलो नवाज शरीफ साहब बेचारे बीमार हैं, जुबान की पाबंदी लगी है कि ना बोले भैया, तकलीफ हो जाएगी, दाने बढ़ जाएंगे मजीद। लेकिन शहबाज शरीफ साहब पीएम तो है ना, वो तो नहीं मानते कि मैं पीएम हूं, लेकिन चलो मानते तो हम है, इस कुर्सी पर बेचारे को बिठाया गया तो है जबरदस्ती या खुद से। सो इस सारी सिचुएशन में कम से कम वीपीएन लगा के भाई साहब ट्वीट करते कि आपने घबराना नहीं है। देखिए वो कोरोना में आता था, हर 2 मिनट बाद आपने घबराना नहीं है, हौसला देता था। घर का जो बड़ा होता है जब आपको थपकी देता है, घर में आता है और घर में अगर तकलीफ होती तो वो कहता है आपने घबराना नहीं है बच्चों, सब ठीक होगा। तो एक लीडर का काम भी ये होता है कि अवाम को जोड़ के रखना। इस वक्त जो जोड़ के रख सकता था, अवाम को एतमाद में ले सकता है, तो एक अकेला अडयाला जेल का कैदी 804 है। अब इस शख्स को मैंने पहले भी कहा था कि 4 महीने की तबलीग के लिए भेज दो, बेचारा थोड़ा ठीक हो जाएगा, लेकिन लोगों ने लिखा कि वहां पे भी इंतशार फैलाएगा इस सियालकोट वाला। सो अब प्रॉब्लम ये है कि इसकी बयानी की वजह से नुकसान क्या हो रहा है। अब वो इंटरनेशनली लेके जा रहे हैं इसके बयानात, क्योंकि कभी ये कहता है कि मदरसे के बच्चों को हम इस्तेमाल कर रहे हैं, कभी ये कहता है कि भाई हम आलाकार हैं दहशतगर्दी के। अरे भाई आपका कोई सेंस नहीं है, आपका कोई जो है आपको सोचने समझने की सलाहियत नहीं है। आप कोई जो है किसी चौराहे के नाई थोड़ी है ना, आप डिफेंस मिनिस्टर हैं। आप इस किस्म की गुफ्तगू वो भी हालत जंग में कर रहे हैं जिसका नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है। तो फिर मुझे ख्वाजा साहब ये बताएं कि आप क्या वाकई किसी के पेरोल पे काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान को उल्टा नुकसान आपके बयान दे रहे हैं। वो मेरे ख्याल में एक सीनियर साहब ने बड़ा खूबसूरत ट्वीट किया है, वो कहते हैं ये हमारा सियासी राफेल है। तो वाकई ये तबाही मचा रहा है। जिस तरह राफेल ने हिंदुस्तान की जो है नाक जमीन पर रगड़ दी और इस वक्त हिंदुस्तान परेशान है, फ्रांस भी परेशान है कि किन निकम्मों को, नाअहलों को, नालायकों को, जिनको जहाज उड़ाना नहीं आता है, जो ट्रक चलाने के भी लायक नहीं है, उनको हमने राफेल थमा दिए। इसी तरह हम भी परेशान है, पाकिस्तानी अवाम भी परेशान है। बेशक पाकिस्तानी अवाम तो इसलिए परेशान है कि भाई वोट तो हमने किसी 804 को दिया था, बिठा दिए थे ये निकम्मे हमारे ऊपर। अब ख्वाजा साहब को देखें तो इस पर हम परेशान इसलिए कि इस निकट्टे निकम्मे निकट्टू को किसने बिठाया आपने ऊपर, जो इस किस्म की बयानबाजी कर रहा है, उल्टा पाकिस्तान का ये नुकसान दे रहा है। तनवीर सिंह, इस पे तो बात हो गई, मुझे ये बता दीजिएगा हुकूमत की तरफ से जो रिस्पांस आया तो वो आपने देखा, और इस टाइम आप इमरान खान की कितनी जरूरत समझते हैं? देखिए हसनैन 3 चीजें होती हैं। जंग, जब आप मैदान में उतरते हैं, आपके पास खुराक कितनी है, आपके पास असलहा कितना है, अवाम का एतमाद कितना है। चौथी चीज, सॉरी मैं 3 बोल रहा था, 4 चीजें। लीडर कौन है। लीडर अगर आप भूखे हैं, नंगे हैं, लेकिन अगर लीडर है, अवाम उसके पीछे, तो यकीन माने कि न खौफ होता है अवाम को, न कोई घबराहट होती है। और इसमें कोई शक नहीं है कि 80 से 90% वोट जो है वो खान ने लिया है। आपने उसको अडयाला जेल में धकेल दिया है। आज वो एक ट्वीट करता है जिसका तहलका हिंदुस्तान में मचता है, जिसका तहलका इंटरनेशनल मीडिया में मचता है। इसी तरह कल आप देखें कि मैंने जो बात की कि अगर कल वजीर आजम इमरान खान आज होते तो कम से कम वो आते, अवाम से खिताब करते। कल पूरी रात में ये सोचता रहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी, नवाज शरीफ साहब, चलो नवाज शरीफ साहब बेचारे बीमार हैं, जुबान की पाबंदी लगी है कि ना बोले भैया, तकलीफ हो जाएगी, दाने बढ़ जाएंगे मजीद। लेकिन शहबाज शरीफ साहब पीएम तो है ना, वो तो नहीं मानते कि मैं पीएम हूं, लेकिन चलो मानते तो हम है, इस कुर्सी पर बेचारे को बिठाया गया तो है जबरदस्ती या खुद से। सो इस सारी सिचुएशन में कम से कम वीपीएन लगा के भाई साहब ट्वीट करते कि आपने घबराना नहीं है। देखिए वो कोरोना में आता था, हर 2 मिनट बाद आपने घबराना नहीं है, हौसला देता था। घर का जो बड़ा होता है जब आपको थपकी देता है, घर में आता है और घर में अगर तकलीफ होती तो वो कहता है आपने घबराना नहीं है बच्चों, सब ठीक होगा। तो एक लीडर का काम भी ये होता है कि अवाम को जोड़ के रखना। इस वक्त जो जोड़ के रख सकता था, अवाम को एतमाद में ले सकता है, तो एक अकेला अडयाला जेल का कैदी 804 है। तो मैं समझता हूं कि एक लीडर की बहुत बड़ी जरूरत हमने कल महसूस की। कल रात से मैं इस तकलीफ को महसूस कर रहा था कि पाकिस्तान खूबसूरत मुल्क, अवाम तगड़ी, फौज तगड़ी, सारी चीजें तगड़ी, लेकिन अगर कमी है तो एक लीडर की कमी है। वरना ये जो इस वक्त जो बोने बैठे हैं, इनसे तो बात करना भी महाल है। हिंदुस्तान नरेंद्र मोदी के खिलाफ बात करना, और हत्ता के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं,
یعنی ڈیفense منسٹر کی تو کوئی ضرورت نہیں, اس بیچارے سے کون پوچھتا ہے, پہلے تو اس منسٹری کو ہٹا دو, ایسے پروٹوکول دیا گیا ہے. بیچارہ یہ ویسے تو ساری کٹ پتلی ہیں لیکن یہ پھر خصوصی کٹ پتلی ہے. اب اس شخص کو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ 4 مہینے کی تبلیغ کے لیے بھیج دو, بیچارہ تھوڑا ٹھیک ہو جائے گا, لیکن لوگوں نے لکھا کہ وہاں پہ بھی انتشار پھیلائے گا سیالکوٹ والا. اب پرابلم یہ ہے کہ اس کی بیانی کی وجہ سے نقصان کیا ہو رہا ہے. اب وہ انٹرنیشنلی لے کے جا رہے ہیں اس کے بیانات, کیونکہ کبھی یہ کہتا ہے کہ مدرسے کے بچوں کو ہم استعمال کر رہے ہیں, کبھی یہ کہتا ہے کہ بھئی ہم اعلی کار ہیں دہشت گردی کے. ارے بھئی آپ کا کوئی سینس نہیں ہے, آپ کا کوئی جو ہے آپ کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہے, آپ کوئی جو ہے کسی چوراہے کے نائی تھوڑی ہے نا, آپ ڈیفنس منسٹر ہیں. آپ اس قسم کی گفتگو وہ بھی حالت جنگ میں کر رہے ہیں جس کا نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے. تو پھر مجھے خواجہ صاحب یہ بتائیں کہ آپ کیا واقعی کسی کے پے رول پہ کام کر رہے ہیں جو پاکستان کو الٹا نقصان آپ کے بیانات دے رہے ہیں. وہ میرے خیال میں ایک سینئر صحافی نے بڑا خوبصورت ٹویٹ کیا ہے, وہ کہتے ہیں یہ ہمارا سیاسی رافیل ہے. تو واقعی یہ تباہی مچا رہا ہے, جس طرح رافیل نے ہندوستان کی جو ہے ناک زمین پر رگڑ رگڑ دی, اور اس وقت ہندوستان پریشان ہے, فرانس بھی پریشان ہے کہ کن نکموں کو, نااہلوں کو, نالائقوں کو, جن کو جہاز اڑانا نہیں آتا ہے, جو ٹرک چلانے کی بھی لائق نہیں ہے, ان کو ہم نے رافیل تھما دیے. اسی طرح ہم بھی پریشان ہیں, پاکستانی عوام بھی پریشان ہے. بے شک پاکستانی عوام تو اس لیے پریشان ہے کہ بھئی ووٹ تو ہم نے کسی 804 کو دیا تھا, بٹھا دیے تو یہ نکمے ہمارے اوپر. اب خواجہ صاحب کو دیکھیں تو اس پر ہم پریشان اس لیے کہ اس نکٹے نکمے نکھٹو کو کس نے بٹھایا اپنے اوپر, جو اس قسم کی بیان بازی کر رہا ہے, الٹا پاکستان کا یہ نقصان دے رہا ہے, پاکستان کی امیج کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو جو آپ نے بات کی کہ لیڈر کی بے شک اس وقت ضرورت پڑتی ہے, کمی محسوس کی جاتی ہے. اور ایک اور چیز, بے شک مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور نہ میں بغیر کسی خوف کے, بغیر کسی ڈر کے, میں کل سے دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ اگر پاک فوج کا نعرہ کوئی بلند کر رہا ہے, حوصلہ افزائی کر رہا ہے, کیونکہ عوام کی تھپکی ضروری ہوتی ہے فوج کے ساتھ. فوج اکیلے کچھ بھی نہیں ہوتی, عوام کے بغیر وہ ادھوری ہوتی ہے, وہ کمزور فیل کرتی ہے. کل آپ نے سوشل میڈیا پہ نکالے سارے اکاؤنٹس, سب سے بڑے بڑے اکاؤنٹس جو تھے وہ سارے پی ٹی آئی کے تھے, بھئی وہ سپورٹ کر رہے تھے اس جنگ کو. تو بھئی کوشش کیجیے گا میری ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے, اسٹیبلشمنٹ جتنی بھی ہے, میری ان سے گزارش ہے کہ اس معاملے کو, گھر کے اس معاملات کو سارٹ آؤٹ کریں. ہم جب مضبوط ہوں گے تو دشمن جو ہے ہمارے آگے بڑی مشکل ہے کہ وہ میری آنکھ سے بھی ہماری طرف دیکھے. پاکستان کی امیج کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو جو آپ نے بات کی کہ لیڈر کی بے شک اس وقت ضرورت پڑتی ہے, کمی محسوس کی جاتی ہے. اور ایک اور چیز, بے شک مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور نہ میں بغیر کسی خوف کے, بغیر کسی ڈر کے, میں کل سے دیکھ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ اگر پاک فوج کا نعرہ کوئی بلند کر رہا ہے, حوصلہ افزائی کر رہا ہے, کیونکہ عوام کی تھپکی ضروری ہوتی ہے فوج کے ساتھ. فوج اکیلے کچھ بھی نہیں ہوتی, عوام کے بغیر وہ ادھوری ہوتی ہے, وہ کمزور فیل کرتی ہے. کل آپ نے سوشل میڈیا پہ نکالے سارے اکاؤنٹس, سب سے بڑے بڑے اکاؤنٹس جو تھے وہ سارے پی ٹی آئی کے تھے, بھئی وہ سپورٹ کر رہے تھے اس جنگ کو. تو بھئی کوشش کیجیے گا میری ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے, اسٹیبلشمنٹ جتنی بھی ہے, میری ان سے گزارش ہے کہ اس معاملے کو, گھر کے اس معاملات کو سارٹ آؤٹ کریں. ہم جب مضبوط ہوں گے تو دشمن جو ہے ہمارے آگے بڑی مشکل ہے کہ وہ میری آنکھ سے بھی ہماری طرف دیکھے.